फ्रेंड, हालिया दिनों में देखने में आया है कि जितने भी बड़े बड़े आतिश फिशा हैं वो अचानक जो है एक्टिव हो रहे हैं, अचानक से वो फट जाते हैं। जैसे रिसेंट अभी एक वाकया देखने में आया कि शुमाल मशरकी एथोपिया में एक हाईली गब्बी नाम का एक आतिश फिशा जो है वो अचानक से फट गया। 12,000 साल के बाद ये अचानक फट चुका, क्योंकि पिछली सदी में पूरी सदी ये गैर फाल रहा, और अचानक से इसका फटना जो है एक साइन है हमारे लिए, एक वार्निंग साइन है और एक अलार्मिंग सिचुएशन है। क्लाइमेट चेंज के हवाले से धुआं तकरीबन 14 किलोमीटर तक बुलंदी पर गया, और ये बहरे अहमर को क्रॉस करते हुए यमन, अम्मान से होते हुए भारत, और भारत को क्रॉस करके ये पाकिस्तान में दाखिल हुआ, और खास करके हमारे ग्वादर में ये 60 नॉटिकल माइल में जो है शुमाल मशरक की जानिब खास तौर पे इसको देखा गया है। पाकिस्तान में इसका कोई माहौलियाती असर इतना ज्यादा नुमाया नहीं होगा, क्योंकि ये काफी बुलंदी पर है और हमारे एनवायरनमेंट को, माहौलियात को ज्यादा ये अफेक्ट नहीं करेगा। तो अगर हम क्लाइमेट चेंज की बात करें तो पाकिस्तान में क्लाइमेट चेंज जो है पिछले कई सालों से तबाही फैला रहा है, और इसकी जो क्लाइमेट चेंज का असरात है वो हम हेवी रेन, क्लाउड बस्ट और सैलाब की सूरत में हम लोगों के जो है फेस कर रहे हैं। और हमारे तमाम सूबे, ऑल ओवर पाकिस्तान की जो है तमाम सूबे, खासकर खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और सिंध, इस चीज को बहुत ज्यादा फेस कर रहे हैं। और रिसेंट जो बारिशें हुई उसमें तो हमने काफी जानी और माली नुकसान भी हमें उठाना पड़ा। अब बात करते हैं कि क्या वजूहात हैं इन सब चीजों की, क्या रीजन है। WHO तो उनकी रिपोर्ट के हिसाब से अगर हम बात करें तो एनवायरनमेंट चेंज का जो प्रोसेस है वो काफी पहले ही स्टार्ट हो चुका था, लेकिन उसके असरात क्योंकि देर से आना शुरू हुए, और बहुत सारी एनजीओस और बहुत सारे इदारे पिछले कई सालों से इस चीज को नोटिस में ला रहे थे, अब जाके उसके असरात जो है हमें ज्यादा दिखने लग गए हैं, और उसके नुकसानात भी अब हम ज्यादा फेस कर रहे हैं। तो बड़े पैमाने पर तो जो है गवर्नमेंट्स को इनिशिएटिव लेना चाहिए फौरी, और इकदाम करने चाहिए। लेकिन अगर हम निचली सतह पे बात करें कि हम इसमें किस तरीके से पार्टिसिपेट कर सकते हैं, तो हम लोगों को चाहिए कि हम अपने तौर पे भी जो है एनवायरनमेंट को बेहतर बनाने में अपना हिस्सा डाल सकते हैं। जिस तरीके से हम ग्रीनरी को प्रमोट करें, दरख्त लगाएं, और ज्यादा से ज्यादा दरख्त लगाएं, प्राइवेट व्हीकल्स का इस्तेमाल कम करें, और लोकल ट्रांसपोर्ट में सफर करें, पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सफर करें। अगर हमारी किसी तरह की छोटी फैक्ट्री, कारखाना है, तो हम वहां पे अपने एनवायरनमेंट को बेहतर बनाएं, उस फैक्ट्री के एनवायरनमेंट को बेहतर बनाएं, और जो चीजें इम्प्लीमेंट करनी है हमें जिससे एनवायरनमेंट को खतरा है। और ज्यादातर हम देखते हैं कि हमारे आस पड़ोस में लोग कचरे को आग लगा देते, तो ये चीज भी इन्वायरमेंट में कहीं ना कहीं जाके इफेक्ट करती है। आप छोटी सी, आप ये नहीं कह सकते कि मेरे छोटे से अमल से कोई फर्क नहीं पड़ता, तो छोटे छोटे अमल से भी बहुत फर्क पड़ता है। तो अपने इस तरह की एनवायरमेंट में इन चीजों से अवॉइड करना शुरू करें। आप देखेंगे कि माहौल में इंशाल्लाह बेहतरी आने लगेगी। दरख्त लगाएं, ट्रीज लगाएं, और चीजों को जो है ना बेहतरी की तरफ लाने की कोशिश करेंगे। हम तो देखें, खाली न गवर्नमेंट कुछ कर सकती है, ना हम लोग अकेले कुछ कर सकते हैं, तो एक ज्वाइंट एफर्ट से ही चीजों को सॉल्व किया जा सकता है, प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जा सकता है। तो थोड़ी सी एफर्ट हमें करनी है, थोड़ी एफर्ट हमारी गवर्नमेंट्स करेंगी, तो एनवायरनमेंट को बेहतर किया जा सकता है। और आने वाले दिनों में, यानी जब फ्यूचर में हमारी आने वाली जनरेशन के लिए एक अच्छा एनवायरनमेंट और एक अच्छा जो है माहौल हम छोड़ के जा सकते हैं। सो रिसेंट अभी जो है विंटर चल रहा है, और विंटर में हम एक बड़ा मसला फेस करते हैं, जो मसला है हमारा स्मोक का। कि जैसे ही विंटर आता है तो हमारे ओवरऑल पाकिस्तान में, और खास करके बड़ी बिग सिटीज, मेगा सिटीज जैसे लाहौर, कराची, इन सिटीज में जो है धुंध का और स्मोक का एक राज हो जाता है, और इसकी वजह से जो है विजिबिलिटी भी कम हो जाती है, और ट्रांसपोर्टेशन में मसले आते हैं। इसके अलावा हेल्थ के मसाइल हो जाते हैं, सांस की बीमारी, गले की बीमारी, आंखों की बीमारी, और आम जो भी रूटीन की बीमारी है उनमें भी इजाफा हो जाता है। तो इस स्मोक की वजह क्या है? तो जो हमारा एग्रीकल्चर है उसमें जब हम अपनी फसल को निकालते हैं तो उसका फुजला जो हम जलाते हैं, खासकर पंजाब साइड में और इंटीरियर सिंध में, तो हम इन चीजों को जब जलाते हैं तो इसका धुआं जो है वो फिजा में ठहर जाता है। सो विंटर के सीजन में जो है हवाएं इतनी ज्यादा चलती नहीं है, और हवा एक जगह से एक जगह स्टे कर जाती है। तो जब हम किसी चीज को जलाते हैं तो वो भी हवा के साथ वहां पे रुक जाती है चीज, और वो फिजा में घूमती रहती है।
تو یہ اسموک اس وجہ سے بھی جو ہے نا بہت بڑھتی ہے۔ اس کے علاوہ جو ہماری پرائیویٹ گاڑیاں ہیں، ٹرکس ہیں، ان کے جو ہے مینٹیننس کا مسئلہ، پرانی گاڑیاں ہیں اور جو دھواں بہت زیادہ کر رہی ہیں۔ ہمارے یہاں تو ٹرانسپورٹ، چاہے وہ پبلک ٹرانسپورٹ ہو، چاہے ہماری لوکل ٹرانسپورٹ ہو یا ہمارے گڈس ٹرانسپورٹ ہو، تو ہمارے یہاں اس کی مینٹیننس کروانے کا جو ہے رواج بہت کم ہے۔ جب تک وہ گاڑی چل رہی ہے تو اس کی مینٹیننس تو ہم نے نہیں کروانی۔ ہاں، جب وہ گاڑی بند ہو جائے گی تو ایز اے مجبوری، بحالت مجبوری ہم اس کی مینٹیننس کی طرف جاتے ہیں۔ وہ بھی ہم اتنا ہی کام کرواتے ہیں جتنی اس کی ضرورت ہوتی ہے، بھلے وہ چاہے دھواں چھوڑتی رہے اور انوائرمنٹ کو تباہ و برباد کر دے۔ تو یہ چیزیں بھی اب نوٹس میں لانی ہی چاہیے گورنمنٹ کو، اور ان گاڑیوں کو جو ہے روک تھام کرنی چاہیے، تو ان پہ کوئی ایکشن ہونا چاہیے تاکہ وہ اپنی گاڑیوں کی مینٹیننس کروائیں، اور دھواں اور اس طرح کی جو بھی چیز جو انوائرمنٹ کے لیے ہارمفل ہے اس چیز کو فوری طور پہ بند ہونا چاہیے۔ حالیہ برسوں میں پنجاب میں اور ادھر سیلاب، ہیوی رین، کلاؤڈ برسٹ اور اسموک، یہ تمام چیزیں جو ہیں کلائمیٹ چینج ہے کی وجہ سے جو ہے نا اس کا ایفیکٹ اب بڑھ گیا ہے، کیونکہ یہ چیزیں شروع میں بھی تھیں، پہلے بھی تھیں، لیکن یہ اس طریقے سے تباہ کن اور اس قدر شدید نہیں تھا ان کا۔ اب اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کا انوائرمنٹ بھی تباہ ہوتا ہے، آپ کی صحت تباہ ہوتی ہے، اور انسیڈنٹ ہو جاتے ہیں بڑے جن سے جانی اور مالی نقصان ہوتا ہے، اور معیشت پہ اس کا بہت دباؤ پڑتا ہے۔ اگر آپ سٹیز میں رہتے ہیں اور سیلاب اگر سندھ میں آتا ہے، پنجاب میں آتا ہے، تو اس کا ایفیکٹ آپ پر لازمی پڑنے والا ہے، کیونکہ پوری معیشت دباؤ میں آ جاتی ہے، ایگریکلچر تباہ ہو جاتا ہے آپ کا، آپ کی زراعت تباہ ہو جاتی ہے، اور آٹومیٹکلی جو ہے چیزیں مہنگی ہو جاتی ہیں، تو مہنگائی کا اثرات آتے ہیں، اور اس کے علاوہ بے روزگاری بڑھ جاتی ہے، تو لوگ شہروں کی طرف آتے ہیں، اس سے بھی شہروں پہ پریشر پڑتا ہے، چیزیں جو ہیں پھر خرابی کی طرف بڑھنے لگتی ہیں۔ انوائرمنٹ کو بہتر بنائیں، خاص کر کے سٹیز کے لوگ جو ہیں، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ اپنے انوائرمنٹ کو بہتر بنانے میں اپنا حصہ ڈالیں، اور سٹیز میں جو ہے درختوں کی ضرورت زیادہ ہے تو درخت لگائیں، گرینری کو پروموٹ کریں، اور جو لوگ ان چیزوں کو سیریسلی نہیں لے رہے ان کو تھوڑا سا اویئر کریں، تھوڑا سا ان کو یہ چیز کا احساس دلائیں کہ یہ انوائرمنٹ جو ہے ہم سب کے لیے ہے۔ اس کا ایفیکٹ اگر پاکستان میں پڑے گا تو اس کا یورپ میں بھی پڑے گا، اور اگر یورپ میں پڑے گا تو پاکستان میں بھی پڑے گا۔ تو یہ ورلڈ جو ہے گلوبل، اس میں سب میں اس چیز کا اثر ہے، اور یہ ریسنٹ آپ دیکھ رہے ہو کہ ہر جگہ اس کے ایفیکٹ پڑ رہے ہیں، کیونکہ ابھی آپ نے دیکھا ریسنٹ لاس اینجلس میں لگنے والی آگ، تو وہ بھی کلائمیٹ چینج کی وجہ سے ہی تھا، انوائرمنٹ کی وجہ سے ہی جو ہے وہ آگ کو روکنے میں اور روکنے میں اور بجھانے میں اتنا ٹائم لگ گیا، جس سے اتنی شدید تباہی لاس اینجلس میں دیکھنے میں آئی۔ تو انوائرمنٹ کا بہت اثر ہے، اپنے طور پر جو حصہ ڈال سکتے ہیں وہ ڈالیں، پھر ہماری گورنمنٹس کو اور جتنے ہمارے ادارے ہیں، HWO، تو ان سب کو بھی جو ہے نا اس کے لیے کام کرنا چاہیے، اور اس کو جو ہے گراؤنڈ لیول پہ لے کے آنا چاہیے کہ وہ چیزیں ہوتی بھی دکھیں، امپلیمنٹ ہوتی بھی دکھیں، صرف وہ جو ہے میٹنگز تک اور کانفرنس تک اور اس تک نہ محدود ہو جائیں، چیزیں ہوتی بھی دکھنی بھی چاہیے۔ تو دوستو دعاؤں میں یاد رکھیں، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ۔ اور میں دیکھ رہا ہوں کہ میری ویڈیوز وائرل نہیں ہو رہی ہیں اور آپ لوگ جو ہے نا اس کو دیکھ نہیں رہے ہیں، تو اگر کوئی چیز میری ویڈیوز میں آپ کو اچھی نہیں لگتی تو آپ مجھے ضرور اس کے بارے میں بتائیں، تو میں آپ کے لیے جو ہے نا اس میں بہتری لانے کی کوشش کروں گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیں، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔